रोला डाला हुआ है कि कोई अरेस्ट नहीं कर रहा, क्यों अरेस्ट नहीं कर रहा। और उस तरफ से अगर हम इमरान खान को देखें तो इमरान खान ये बात हर तरफ बोलते हुए नज़र आते हैं कि ज़िंदगी के 70 साल मुझे किसी क्रिमिनल केस में किसी ने अंदर करने की कोशिश नहीं की। कोई जो एक सिंपल केस होता है वो इमरान खान की 70 साल की ज़िंदगी तक किसी ने कोई नहीं किया। लेकिन जब से उनकी हुकूमत गई और पीडीएम वालों ने हर एक मौका पे उनके खिलाफ केस करवाया और अब वो लगभग 180 के करीब केसेस हैं उन पे, और वो उन केसेस को फेस कर रहे हैं और वो इस मुल्क को छोड़ के भागे बिल्कुल नहीं। अगर बात की जाए कि वो अब तक उनको अरेस्ट क्यों नहीं किया गया, और अगर उनको पकड़ा भी गया था तो वो सिर्फ और सिर्फ नैब की कस्टडी में रखा गया या गेस्ट हाउस में रखा गया और जेल में नहीं भेजा गया, तो अगर तो सिर्फ और सिर्फ 180 केसेस करवाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये था कि काल कोठड़ी भेजना है एक बेगुनाह शख्स को, या फिर एक ऐसे शख्स को कि जिसकी ज़िंदगी में 70 सालों में कोई किसी ने एक छोटा सा भी केस उस पर नहीं किया, क्रिमिनल की बात कर रहा हूँ, वैसे तो बोथम ने किया था जो कि वो बोथम हार गया था, लेकिन ये है कि कोई क्रिमिनल केस इन पे अगर 70 साल में नहीं किया तो इसकी वजह ये है कि ही हैड अ क्लीन लाइफ बिफोर दैट। और अब जबकि हमें नज़र आ रहा है कि पीडीएम की हुकूमत जब से कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे है, उन्होंने एक एक बात पे इस इमरान खान के ऊपर केसेस किए। करने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये था कि उनको किसी तरीके से जेल हो जाए, और उनका ये मानना था कि शायद जब केसेस होंगे तो वो मुल्क छोड़ के चले जाएंगे। पीडीएम को उन्होंने चैलेंज किया कि तुम जितने मर्जी मुझ पे केसेस करते रहो, मैं मुल्क को छोड़ के जाने वाला नहीं, क्योंकि मैं कोई शरीफ नहीं या मैं कोई ज़रदार नहीं। तो उनका कहने का मकसद ये था कि वो कानून को फेस करेंगे, जैसा कि हमें नज़र आ रहा है कि वो हर एक जगह पे केसेस का सामना कर रहे हैं, और कहीं पे भी वो ये नहीं कह रहे कि मैं इन केसेस को लड़ने से कासिर हूँ और मैं मुल्क से बाहर जाना चाहता हूँ। उनको ऐसी ऑफ़र्स पहले भी मिलती रहीं, किसी ना किसी तरीके से पीडीएम जो है वो उनको ऑफ़र्स भेजती रही कि आप बाहर बच्चों के पास चले जाएं, या फिर आप उम्रा करने चले जाएं, या फिर आप हज करने चले जाएं। तो उन्होंने कहा कि नहीं, इस वक्त सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है वो तहरीक है, वो तहरीक जो कि मैंने 25-26 साल से चलाई हुई थी। अब ऑब्वियसली उनकी ज़िंदगी की जो स्ट्रगल है, ही नोज़ हिमसेल्फ कि किस तरीके से वो क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये है कि नज़र यही आता है कि वो कहीं नहीं जाने वाले। लिहाजा किसी की पीडीएम में मौजूद अगर पॉलिटिशियंस की ये ख्वाहिश है कि किसी तरीके से एक रात इमरान खान को किसी तरीके से अंदर करवा दें, तो बड़ी अच्छी उनकी जो है परफॉर्मेंस हो जाएगी। पिछले 1.5 साल में जो चीनी की कीमत बढ़ी, आटे की कीमत बढ़ी, फिर साथ में गैस की कीमत बढ़ी, बिजली की कीमत बढ़ी, एक एक चीज़ की कीमत बढ़ी, पेट्रोल की कीमत बढ़ी, डॉलर कहाँ से कहाँ का पहुँच गया। इस सारे तनाजुर में उनको सिर्फ एक ही चीज़ नज़र आती है कि किसी तरीके से वो इमरान खान को एक रात के लिए जेल में भेज दें, तो उनकी सारी तपस्या 1.5 साल की वो पूरी हो जाएगी, और गालिबन ये इनफ होगा अगले इलेक्शन में जाने के लिए भी। और अगले इलेक्शन में वो धड़ल्ले से अपनी आवाम से कहेंगे कि हमें वोट दो, क्योंकि हमने एक रात इमरान खान को जेल में रखा। सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्या दूसरे और काम नहीं थे जो कि आपने करने थे? आप कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे क्या इधर झक मारते रहे? आप कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे जो चीज़ें यहाँ पे बैठ के कर सकते थे, आपने वो क्यों नहीं की? अगर आप वो पिछले 1.5 साल में करते तो आप आज इस सूरत हाल में ना होते, जिसमें कि आपके पास कोई बयान ही नहीं है, आपके पास कोई एक लफ्ज़ नहीं है जिसको आप सामने रख के तो लोगों से कहेंगे, लोगों हमने पिछले 1.5 साल में आपके ऊपर हुक्मरानी की, हमें दाद दो कि हमने ये काम किए। आपने जो काम किए पिछले 1 साल में, अगर वो लोगों के सामने जाके आप उनसे ये कहें कि हमारे कामों की वजह से 1 साल के कामों की वजह से हमें दाद दें, दाद तो नहीं, उन्होंने शायद जूते उतार लेने हैं। और मुझे यही नज़र आ रहा है कि जितने भी लोग
جتنے بھی پولیٹیشینز آپ اپنے اپنے حلقے میں ووٹ لینے جائیں گے تو تب ان کو پتہ چلے گا کہ پچھلے 1.5 سال میں کیا کیا ہوا ہے، کیونکہ انفلیشن اسکائی راکٹڈ، وہاں پہ جاب لیسنس، وہاں پہ آپ کو ہر طرف غربت نظر آئے گی. اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ چیزوں کو ٹھیک طریقے سے مینیج نہیں کیا گیا پی ڈی ایم حکومت کی جانب سے، اور اب ان کو صرف ایک ہی چیز نظر آ رہی ہے کہ ایک رات کے لیے عمران خان کو آپ کسی طریقے سے اندر کر دیتے کسی ایک کیس میں جو کہ انہوں نے بنائے ہوئے ہیں. اور یہاں ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ غالباً اکثر جیسے وہ پی ٹی آئی کے جو ماننے والے ہیں یا جو ان کے ورکرز ہیں، جب بھی ان سے بات ہوتی ہے تو وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ قائد اعظم کی بہت سی سملیرٹیز اور بہت سی ایسی چیزیں جو کہ قائد اعظم میں تھیں عمران خان میں بھی وہی چیزیں ہیں. سو دیر آر کوائٹ اے لاٹ آف تھنگز وچ آر سملر. تو یہاں پہ میں ایک ایڈیشن اور کر دوں، ایک جو سملیرٹی ہے وہ یہ بھی ہے کہ قائد اعظم کے اوپر بھی کبھی کوئی کیس نہیں ہوا تھا، اور انہوں نے بھی کیسز تو شاید ہوئے ہوں گے، انہوں نے بھی ایک رات بھی جیل میں نہیں گزاری تھی. جو آج کہا جا رہا ہے اوبیسلی شرجیل میمن کی طرف سے کہ ایک رات، تو وہ دن اوبیسلی قائد اعظم واز سچ اے لیڈر کہ انہوں نے بھی ایک رات بھی جیل میں نہیں گزاری تھی، سیم لائک عمران خان. حالانکہ عمران خان جو ہیں جب وہ کیپچر ہوئے تھے تو وہ رات تو گزاری تھی، لیکن آپ کی نظر میں وہ جو رات ہے وہ ایک گیسٹ ہاؤس میں گزاری. تو آپ کے لیے عرض ہے کہ جو پہلے بھی آپ کی پچھلے دور میں بھی جو لوگ پکڑے جاتے رہے ہیں ان کے لیے بھی گیسٹ ہاؤسز اور یہ سارا کچھ ارینج کیا جاتا رہا ہے. اور لیکن یہ ہے کہ ان کو اوبیسلی آؤٹ آف کرٹسی گیسٹ ہاؤس میں رکھا گیا، لیکن ایک رات، لیکن آپ پھر بھی بس ہیں کہ ایک رات کے لیے ان کو اندر لے جائیں. کیوں لے جائیں بھائی؟ یہ تو کورٹس کے اوپر ہے نا کہ کورٹس ڈیسائیڈ کریں گی. کورٹس کو فری اینڈ فیئر جو ٹرائلز ہیں وہ کرنے دیں، اور فیئر ٹرائلز میں اوبیسلی آپ کو نظر آئے گا کہ یہ کیسز میں سے بری ہوتے ہوئے نظر آئیں گے ون بائی ون. یہاں پہ میری ایک اور پریڈکشن یہ ہے کہ شاید مجھے لگتا ہے کہ یہ جو 14 اگست ہے اس کے بعد چیزیں جو ہیں وہ فیئر روٹس کے اوپر چلنا شروع ہو جائیں گی. تو پھر ایک رات تو کیا کوئی ایک منٹ بھی شاید اندر نہ رکھ سکے. تو میرا پی ڈی ایم کے جتنے بھی پولیٹیشینس ہیں، جتنے بھی لیڈران ہیں، ان سے صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ جو 1.5 سال تھا اس میں کاش چیزیں کو پازیٹیو سمت میں جاتی تو لوگ ان کے بارے میں اچھا بولتے اور ہم بھی مجبور ہوتے کہ ہم بھی آپ کے بارے میں اچھا بولیں. کیونکہ چیزیں جو ہیں وہ آؤٹ آف کنٹرول ہوئیں، کیونکہ چیزیں جو ہیں وہ اوبیسلی انفلیشن بھی اسکائی راکٹڈ ہوئی، ایوری تھنگ واز بیڈ اباؤٹ اٹ. تو میرے خیال میں اب ان کو کوئی خاص امیدیں نہیں رکھنی چاہیے. ہاں آپ کے پاس شاید ایک ہی بیانیہ ہے کہ دیکھو لوگوں، ہم نے کوشش کی کہ کسی طریقے سے ایک رات لاڈلے کو، جس کو کہ سارے لاڈلا کہہ رہے ہیں، عمران خان کو کسی طریقے سے جیل میں لے کے جایا جائے، لیکن کیا ہوا کہ ایونچولی nobody took him there. حالانکہ اگر دیکھا جائے تو پی ٹی آئی بھی یہ کلیم کرتی ہے اور سامنے نظر آتا ہے کہ ان کے اوپر بھی پچھلے 1.5 سال سے جو ان کے خلاف چیزیں کی جا رہی ہیں، جیسے ان سے ٹریٹ کیا گیا پی ڈی ایم کی جانب سے، تو وہ بھی سب کے سامنے. تو ہم لوگ صرف اور صرف فیکٹس سامنے رکھ سکتے ہیں، اندازہ اور اس کے اوپر سمجھداری کا مظاہرہ آپ خود کر سکتے ہیں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.